पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध अंधाधुंध हर शय धुंधला गई। मोटरवे के कई सेक्शंस बंद। मोटरवे M2 लाहौर से कोट सरवर, M3 फैसपुर से समंदरी तक बंद। M4 पर शेर शाह से शामकोट, M5 पर मुल्तान से उच्च शरीफ तक ट्रैफिक का दाखिला मना। शहरी धुंध के बाइस लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया। बल्ले का निशान बहाल। PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट वेबसाइट पर शाया करने का हुक्म। इंट्रा पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान वापसी के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला जारी। अदालत ने करार दिया 8 फरवरी को आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। 13 जनवरी को इंतखाबी निशान अलॉट होंगे। एक सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम किया। शहरियों को अपनी पसंद की पार्टी को वोट देने से महरूम किया। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत तमाम फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। आइंदा समाअत 9 जनवरी को होगी। इलेक्शन कमीशन के फैसले की मुअत्तली का हुक्म 9 जनवरी तक नाफिजुल अमल रहेगा। PTI के रहनुमाओं का पेशावर हाई कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात के मुतालिक इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर कानूनी था। बल्ले का निशान भी गलत वापस लिया था जो बहाल हो चुका। बैरिस्टर गोहर अली बोले, अदलिया पर हमेशा से एतमाद रहा। पेशावर हाई कोर्ट ने PTI के खिलाफ साजिशों के ताबूत में आखिरी कील ठोंक दिया। शेर अफजल मरवत बोले, उम्मीद है इलेक्शन कमीशन अदालती हुक्म पर PTI को सर्टिफिकेट्स जारी करेगा। बाबर आवान कहते हैं कि PTI का इंतखाबी निशान बल्ला था, बल्ला है और बल्ला ही रहेगा। तौहीन इलेक्शन कमीशन के इसबानी PTI और फवाद चौधरी पर फर्द जुर्म आज लगेगी। इलेक्शन कमीशन ने आइंदा हफ्ते की कॉज लिस्ट जारी कर दी। साबिक चेयरमैन PTI और फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत आज होगी। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत अडियाला जेल में होगी। तोशाखाना केस का फैसला कलअदम करार देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अपील। बानी PTI ने रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात ख़त्म करके दोबारा अपील दायर कर दी। तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दायर दरख्वास्त लेवल प्लेइंग फील्ड के 22 दिसंबर के हुक्मनामे पर अमल ना करने की शिकायत। अदालती अहकामात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया। अदालती अहकामात के बावजूद उम्मीदवारों को कागजात जमा करवाने से रोका। हिरासा और गिरफ्तार भी किया। शाह महमूद कुरैशी को आरोपकार जारी होने के बावजूद रिहाई न मिल सकी। रहनुमा तहरीक इंसाफ शाह महमूद की 15 दिन के लिए नज़रबंदी का हुक्म जारी। डेप्यूटी कमिश्नर रावलपिंडी ने शाह महमूद की 15 रोज़ नज़रबंदी के अहकामात जारी किए। ऑर्डर के मुताबिक शाह महमूद 9 मई के मुकदमात में नामजद हैं जिनमें तफ्तीश दरकार है। वो अडियाला जेल में भी नज़रबंद रहेंगे। आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की तैयारियों में खामियां सामने आने लगी। इलेक्शन कमीशन की तरफ से बनाए गए EMS ने काम करना छोड़ दिया। बलोचिस्तान असम्बली के एक हल्के के RO का मुरासला मंजर-ए-आम पर आ गया। रिटर्निंग अफसरान ने शिकायत के अंबार लगा दिए। कहा, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम 19 दिसंबर से अभी तक सही तरह काम नहीं कर रहा। मसाइल के सबब टास्क मुकम्मल नहीं कर पा रहे। मसले का जल्द हल तलाश किया जाए। दूसरी जानिब पूरे मुल्क में इलेक्शन कमीशन की मॉनिटरिंग टीम्स मुतहर्रिक। ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी करते हुए नस्ब तशहीरी मवाद हटाया जाने लगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी मंजूर। NA 130 के रिटर्निंग ऑफिसर ने नवाज शरीफ के कागजात जांच पड़ताल के बाद दुरुस्त करार दे दिए। PB 32 से चेयरमैन सेनेट सादिक सिंदरानी के कागजात नामजदगी दुरुस्त करार। मरियम नवाज के PP 165 लाहौर के कागजात की जांच पड़ताल मुकम्मल। मरियम औरंगजेब की मखसूस नशिस्त पर कागजात नामजदगी क्लियर। राना सनाउल्लाह, लियाकत बलोच, शेख राशिद, अमीनुल हक, मेहताब अब्बासी, लश्करी रईसानी और महमूद अचकज़ई के कागजात नामजदगी मंजूर। जहां अमन और इस्तेहकाम होगा वही मुल्क तरक्की करेगा। अहम तरीन इलेक्शन होने जा रहा है। नून लीग जीतेगी, तरक्की और खुशहाली का सफ़र दोबारा शुरू होगा। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पार्लिमानी बोर्ड के इजलास में गुफ्तगू।
نواز شریف اور شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں خیبر پختونخوا کے امیدواروں کے انٹرویوز۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ساجد میر نے ملاقات کی۔ انتخابات کے لیے دونوں جماعتوں میں تعاون پر تبادلہ خیال۔ انتخابات سے قبل جوڑ توڑ سیاسی جماعتوں میں رہنماؤں کی شمولیت کا سلسلہ جاری۔ کراچی سے پی ٹی آئی کے سابق رکن قومی اسمبلی جمیل احمد مسلم لیگ نون میں شامل۔ رہنما پیپلز پارٹی فیصل صالح حیات کی بھی نون لیگ میں شمولیت کا امکان۔ نواز شریف اور شہباز شریف آج جھنگ جائیں گے۔ لیگی قیادت سے ملاقات میں فیصل صالح شمولیت کا اعلان کریں گے۔ سابق نگران وزیر عدنان جلیل کی آصف زرداری سے ملاقات، پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان۔ مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کا 16واں یوم شہادت۔ محترمہ بے نظیر بھٹو 2007 میں راولپنڈی میں دہشت گرد حملے میں شہید ہوئیں۔ بے نظیر بھٹو 1988 سے 90 اور 1993 سے 96 تک وزیر اعظم رہیں۔ بے نظیر کو مختلف ادوار میں قید و بند اور جلا وطنی کا سامنا کرنا پڑا۔ 2007 میں وطن واپسی پر کارساز کے مقام پر دہشت گرد حملہ ہوا۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی برسی، سابق صدر آصف علی زرداری کا خراج عقیدت۔ کہا غربت، بے روزگاری اور معاشی بدحالی کا خاتمہ بے نظیر بھٹو کا مشن تھا۔ بی بی شہید کے مشن کی تکمیل پیپلز پارٹی کی پہلی ترجیح ہے۔ پیپلز پارٹی آج لاڑکانہ میں جلسہ کرے گی۔ گڑھی خدا بخش میں جلسے کے انتظامات، جگہ جگہ استقبالیہ کیمپس قائم۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی خصوصی تیاری کے ذریعے نواب شاہ سے لاڑکانہ آمد۔ آصف زرداری آج بے نظیر بھٹو کی برسی کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ بے نظیر بھٹو کے یوم شہادت پر آج سندھ میں عام تعطیل۔ نگران وزیر اعظم کی زیر صدارت خیبر پختونخوا کے امور پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم کی خصوصی کمیٹی بنانے اور صوبے کے مالی مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ وفاقی حکومت ضم شدہ اضلاع کی ترقی کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کرے گی۔ خیبر پختونخوا کے مسائل سے پوری طرح سے مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کا 16واں یوم شہادت۔ محترمہ بے نظیر بھٹو 2007 میں راولپنڈی میں دہشت گرد حملے میں شہید ہوئیں۔ بے نظیر بھٹو 1988 سے 90 اور 1993 سے 96 تک وزیر اعظم رہیں۔ بے نظیر کو مختلف ادوار میں قید و بند اور جلا وطنی کا سامنا کرنا پڑا۔ 2007 میں وطن واپسی پر کارساز کے مقام پر دہشت گرد حملہ ہوا۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی برسی، سابق صدر آصف علی زرداری کا خراج عقیدت۔ کہا غربت، بے روزگاری اور معاشی بدحالی کا خاتمہ بے نظیر بھٹو کا مشن تھا۔ بی بی شہید کے مشن کی تکمیل پیپلز پارٹی کی پہلی ترجیح ہے۔ پیپلز پارٹی آج لاڑکانہ میں جلسہ کرے گی۔ گڑھی خدا بخش میں جلسے کے انتظامات، جگہ جگہ استقبالیہ کیمپس قائم۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی خصوصی تیاری کے ذریعے نواب شاہ سے لاڑکانہ آمد۔ آصف زرداری آج بے نظیر بھٹو کی برسی کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ بے نظیر بھٹو کے یوم شہادت پر آج سندھ میں عام تعطیل۔ نگران وزیر اعظم کی زیر صدارت خیبر پختونخوا کے امور پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم کی خصوصی کمیٹی بنانے اور صوبے کے مالی مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ وفاقی حکومت ضم شدہ اضلاع کی ترقی کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کرے گی۔ خیبر پختونخوا کے مسائل سے پوری طرح سے